नाज़रीन, पी न्यूज हेडलाइंस में यास्मीन मंजूर का सलाम पहुंचे। आज जाते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों पर एक नजर। वादी कश्मीर में कोरोना वायरस का कहर जारी, मजीद 27 अफराद मुतासिर। शुमाल के बाद अब जुनूब भी लपेट में, कुल तादाद 407। डॉक्टरों के खिलाफ तशद्दुद पर अब 7 साल की होगी सजा, मरकजी सरकार का फैसला। सरकार की जानिब से माह रमजान में आवाम के लिए हर किस्म की सहूलियत मैसर रखी जाएगी, जिला कमिश्नर श्रीनगर। शोपियां में गज़वतुल हिंद तंजीम के 4 जंगजू जाँ भग, भारी मिकदार में असला और गोला बारूद बरामद। पाकिस्तान कोरोना वायरस के मरीजों को भारत भेज रहा है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस दिलबाग सिंह। CAPD मुलाजमीन को हिफाजती पोशाक फराहम किया जाए, एजाज खान का मुतालबा। डल झील को बचाने के लिए 60,000 पौधे लगाए गए, लावड़ा का दावा। 500 जरूरतमंदों में खाने पीने का जरूरी सामान बांटने का दावा, फ्यूचर फॉर्म इंटरनेशनल। कृपालपुरा हाजी वीरा पटन की आवाम फाका कशी की शिकार, इंतजामिया खामोश। अब खबरें तफसील के साथ। वादी कश्मीर में कोरोना वायरस में मुब्तला मजीद 27 अफराद के मुलव्वस होने से वादी कश्मीर में तशवीश की लहर दौड़ गई है। मजीद तफसीलात दे रहे हैं वॉइस ऑफ हिल्स के मदीर आला जुबैर कुरैशी। जी नाज़रीन, जैसे कि आपने यास्मीन जी से सुना कि जम्मू कश्मीर में मजीद 27 अफराद के मुलव्वस होने की इतला है, बिल्कुल सही है। मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि जिन 27 अफराद के मुतासर होने की इतला आज हमें मौसूल हुई है, उनमें 6 बांडीपुरा, 14 शोपियाँ, 1 बारामुल्ला, 1 अनंतनाग और 4 का ताल्लुक कुपवाड़ा जिला से है। और इस तरह नाजरीन, कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद जम्मू कश्मीर में अगर कुल तादाद हम देखें तो वो 407 तक पहुंच चुकी है। वहीं अगर हम पूरे मुल्क की बात करें तो 22 अप्रैल की शाम तक भारत में कोरोना वायरस से मुतासर लोगों की तादाद 20,480 तक पहुंच चुकी थी। वहीं 692 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने इस वायरस की वजह से अपनी जानें गंवाई। लेकिन नाजरीन, जहां इस मोजी वायरस से इंसानी जानों को महफूज रखने के लिए आलमी सतह पर सभी जी जान लगाकर कोशिश कर रहे हैं, वहीं कुछ अनासर ऐसे भी देखने को मिल रहे हैं जो ऐसी गैर संजीदगी का मुजाहिरा कर रहे हैं कि हमारा सर शर्म से झुक जाता है। जी हाँ नाजरीन, जिला पुंछ से हमारे नुमाइंदे आफताब हुसैन की इस वीडियो को देखें। लोगों को जिस तरह इस वबाई बीमारी से दूर रहने के लिए समाजी दूरी कायम करने की तलकीन की जा रही है, मगर इस वीडियो से नाजरीन हमें कुछ और ही नज़ारा देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह ये अफराद लॉकडाउन की खिलाफवर्जी करते हुए अपने और अपने प्यारों की जिंदगी के साथ खेल रहे हैं। ये निहायत ही अफसोस का मुकाम है कि हमारे लोग इतनी गैर संजीदगी का मुजाहिरा कर रहे हैं। डॉक्टरों के खिलाफ बढ़ते तशद्दुद पर मरकजी हुकूमत ने एक अहम फैसला लिया है, जिसके तहत कोविड-19 की आलमी वबा से निपटने के लिए मुल्क गीर मुहिम में डॉक्टरों और पैरामेडिकल अमले पर हमलों के बढ़ रहे वाक़ात पर रोक लगाने के लिए हुकूमत ने एक सख्त ऑर्डिनेंस लाने का फैसला किया है, जिसके तहत कसूरवारों को 7 साल की कैद और 7 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करना होगा। शोपियां में फोर्सेज और जंगजू के माबीन शबाना झड़प में गज़वतुल हिंद तंजीम के 4 मकामी जंगजू की हलाकत के बाद इख्तिताम पजीर हुई। पुलिस जरा के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान छुपे बैठे जंगजू और फोर्सेज का आमना सामना हुआ, जिसके बाद तोरफीन में गोलियों का तबादला शुरू हुआ, जिसके नतीजे में 4 मकामी मिलिटेंट मारे गए। अगरचे शाम देर गए तक मारे गए मिलिटेंटों की शिनाख्त नहीं हो सकी, ताहम पुलिस का कहना है कि वो मकामी जंगजू है जिनका ताल्लुक अंसार गज़वतुल हिंद तंजीम से था। इधर जिला कमिश्नर श्रीनगर शाहिद चौधरी ने कोविड-19 और लॉकडाउन से पैदा शुदा सूरत हाल पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में माह रमजान के पेश नजर सरकार की तरफ से किए जा रहे इंतजामात पर बात करते हुए कहा कि आवाम को हर किस्म की सहूलियत मैसर रखी जाएगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रमज़ान का महीना आ रहा है और बहुत सारे लोगों की उम्मीदें ख्वाहिशात काफ़ी इन चीज़ों पे हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन इंतज़ामिया उसके लिए क्या कर रही है अरेंजमेंट्स के लिए। तो रिसेंटली हमने जितने भी एसेंशियल सर्विसेज के डिपार्टमेंट हैं उनसे इंटरेक्शन की, उनसे मीटिंग करके जोनल लेवल पे सारी जो प्रिपेयर्डनेस है उसको रिव्यू किया। पावर सप्लाई, वाटर सप्लाई, राशन की अवेलेबिलिटी है, बाकी चीज़ें। इसमें मुख्तलिफ फ्रंट्स पे काफ़ी काम हो रहा है, क्योंकि जैसे पहले PDS राशन की हमने होम डिलीवरी की बात की थी तो लगभग 100% डिलीवरी अभी तक उसकी हो चुकी है, वो कंप्लीट हुआ। LPG की होम डिलीवरी रेगुलरली चल रही है। अब रिसेंटली गवर्नमेंट ने अलो किया था कि 5 kg पर पर्सन पर मंथ फ्री राशन दिया जाए,
وہ ہم نے شروع کیا تھا. 52,000 فیملیز تک پچھلے 4 دنوں میں ہم پہنچے ہیں اور ہماری کوشش رہے گی کہ 28 تاریخ تک وہ کمپلیٹ ہو, مکمل ہو جائے. تو لگ بھگ 25,000 ایسے لوگوں کی ہمارے پاس ابھی تک فہرست پورے شہر سے آئی ہے. اس کو لے کے ہم نے اراؤنڈ 53,000 راشن پیکٹس, فوڈ کٹس جو ہیں تیار کی ہیں, جس میں ہر ایک ریکوائرڈ جو چیز ہے وہ اویلیبل کی جائے گی. جو رائس ہے, ویٹ فلور ہے, اسپائسیز ہیں, چائے ہے, باقی چیزیں ہیں. اب ڈیٹس کے پیکٹ بھی ہم تیار کر رہے ہیں. تو اراؤنڈ 55,000 فیملیز تک انشاءاللہ فرسٹ اور سیکنڈ رمضان تک ہم پہنچنے کا پلان بنا چکے ہیں, جس میں ہم پہنچیں گے. ڈائریکٹر جنرل آف پولیس دلباغ سنگھ نے گاندربل میں اپنے دورے کے دوران پاکستان پر الزام لگاتے ہوئے کہا کہ پاکستان پہلے بھارت میں صرف دہشت گرد بھیجتا تھا, اب اس نے کورونا وائرس کے مریضوں کو بھی بھیجنا شروع کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کورونا وائرس میں مبتلا مریضوں کو بھارت بھیج رہا ہے, جو قابل تشویش ہے. سی اے پی ڈی امپلائیز اینڈ ورکرز ایسوسی ایشن کے صدر اعجاز خان نے کورونا وائرس کے حوالے سے سی اے پی ڈی ورکرز کی کاوشوں کی تعریف کی ہے. انہوں نے تمام ضلع کمشنروں سے اپنے ملازمین کے لیے حفاظتی پوشاک کا مطالبہ کیا ہے. اور میں چاہتا ہوں تمام ڈی سی صاحبان اور ایس ایس پی صاحبان اپنے عملے کو ہدایت دیں کہ فوڈ سپلائز کے ملازمین, چاہے وہ ہمارے اسٹور کیپرس ہو, فیئر پرائس شاپ ڈیلرس ہو, ہمارے لیبرس ہو, ایس آر ٹی سی کے ڈرائیورس ہو یا سول ڈرائیورس ہو, جو ایسنشل سروس اس وقت لوگوں کو مہیا کراتے ہیں, انہیں سیف پیسیج دیا جائے, انہیں عزت سے اپنی ڈیوٹی انجام دی جائے. لاؤڑا کے وائس چیئرمین طفیل متو نے کل ڈل لیک کیچمنٹ ایریا کا تفصیلی دورہ کیا, جس دوران محکمہ کے افسران نے ان کو رواں سال ڈل جھیل کے کیچمنٹ ایریا میں 60,000 پودے لگانے کی جانکاری دی. انہوں نے افسران کو ہدایت دی کہ وہ ڈل جھیل کے کیچمنٹ ایریا کو بحال اور مستحکم کرے تاکہ ڈل جھیل کو بچانے کا مقصد حاصل ہو. اسی دوران فیوچر فارم انٹرنیشنل نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے رضاکاروں نے لاک ڈاؤن کے پہلے دن سے ہی 500 مستحقین اور ضرورت مندوں میں کھانے پینے کا ضروری سامان بانٹ دیا ہے. یہ ہم نے کوشش کی ان ڈیلی ویجرز, ان روز کمانے والے اور روز کھانے والے لوگوں سے شروع کیا, اور الحمدللہ آج 500 لوگوں کو ہم فیڈ کر رہے ہیں. اور کوشش یہ ہے کہ جو لائک مائنڈڈ ہمارے لوگ ہیں, ان کی وسادت سے, ان کی خود کی توجہی سے آج وہ 500 لوگ ان کے ذہن میں ہیں, اور آج وہ بھوکھوں نہیں سو رہے ہیں. میری آپ کی چینل کی وسادت سے ان سارے مایوس لوگوں سے گزارش رہے گی, یہ پینڈیمک سچویشن نہیں رہنے والی ہے. اس پینڈیمک سچویشن میں اللہ تعالیٰ ہمارے مال کا صحیح استعمال کرنے کے لیے ہمیں بھرپور موقع دے رہا ہے. جہاں ایک طرف سرکاری انتظامیہ موجودہ لاک ڈاؤن اور بندشوں کے درمیان ضرورت مندوں اور مستحقین کے لیے مفت راشن اور دیگر اشیاء خوردنی فراہم کرتی رہتی ہیں, وہی غیر سرکاری تنظیمیں بھی قلیل وسائل کے باوجود قابل تحسین کام انجام دیتی رہتی ہیں. پیشہ کشمیر آن لائن کے مدیر اعلیٰ حیا جاوید کی یہ رپورٹ. جہاں ایک جانب سے سرکار غریب غربا تک رسائی حاصل کرنے کی کوشاں ہے, وہیں فلاحی ادارہ اتواس وادی میں مفلوق الحال و مفلس اور غربا کی مدد اور معاونت میں ہمیشہ پیش رہتا ہے. 3 مقامی نوجوانوں کی طرف سے اس ادارے کو شروع کیا گیا اور لوگ جڑتے گئے اور کارواں بنتا گیا. 2014 کی آفاتی سماوی ہو یا نامساعد صورتحال, ہڑتال ہو یا کرفیو یا دیگر موسمی حالات کے مارے, لوگوں کو دست تعاون دینے کے لیے اتواس ہمیشہ پیش رہتا ہے. متاثرہ لوگوں کو ہر صورت میں وہ امداد کرنا حقوق العباد کا حصہ سمجھتے ہیں. یہ ادارہ ہر طرح کی صورتحال میں صف اول پر مستحقین, بیماروں اور غربا کو عام حالات میں بھی مدد کے لیے تیار رہتا ہے. کہ جنرل سیکرٹری عروف الہی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. مختصر سے عروف صاحب یہ بتائیے کہ یہ ادارہ کیسے وجود میں آیا اور آگے اس نے کیسے کام کرنا شروع کر دیا؟ 2014 سے پہلے ایک ہی بات ہے کہ ہم 3 دوست تھے. ہم 3 دوستوں نے یہ سوچا کہ کسی غریب کی مدد کی جائے, ایک ہی فیملی کیوں نہ ہو, ہم ان کی مدد کریں گے. اس حساب سے چل کے ہم آگے بڑھتے گئے. تھوڑا سا ویژن یہ ہوا کہ اگر ہم کام کریں مگر مقصد یہی ہونا چاہیے کہ اس ادارے کا کہ وداؤٹ پبلسٹی کے حساب سے کام ہونا چاہیے, کسی کی عزت رسوا نہ ہونی چاہیے. اسی لیے اتواس کا قیام وجود میں آیا. اس وقت آپ کا ادارہ جو ہے کتنے لوگوں تک آپ کی رسائی ہے اور لگ بھگ کتنے لوگوں کی آپ نے مدد کی اور کس طریقے سے مدد کی؟ میں آپ کے وسائل سے کہنا چاہتا ہوں کہ جب کووڈ کا آغاز ہوا ہمارے کشمیر ویلی میں 25 مارچ تھا تب, اور اس حساب سے 25 مارچ سے ٹل ابھی تک
नियर अबाउट 700 किट्स हम बांट चुके हैं। उसमें 9 लोकल्स भी उसमें जुड़े हुए हैं। यहाँ तक कि एक कोलैबोरेशन हमने उनके साथ भी की, 177 बटालियन सीआरपीएफ की 1 पे दिया इन्होंने, उसमें वो 2000 नॉन लोकल लेबर्स थे। उसके बावजूद भी हमने 100-150 जिसमें पंजाबी कारपेंटर्स, बिहारी मजदूर है, उनको भी हमने दिया है। और लोकल्स की तो बात ही नहीं है, लोकल्स तो अभी भी चल रहे हैं। जनरल सेक्रेटरी रूफ इलाही हमारे साथ जुड़े हुए थे, ये इन्होंने अपना नंबर भी दिया है। हम भी आवाम से अपील करते हैं कि अगर कोई मुस्तहिक शख्स है तो वो इस नंबर से रब्ता कायम करे, तो इंशाल्लाह हमारा पूरा यकीन है कि यहाँ से किसी शख्स को नाउम्मीद नहीं किया जाएगा। वहीं हाजीपुरा पटन कृपालपुरा की आवाम ने पी न्यूज को भेजे गए एक वीडियो पैगाम में सरकार और जिला इंतजामिया बारामूला से शिकायत की है कि 1 महीने से जारी लॉकडाउन के दौरान लोग फाका कशी के शिकार हैं और इंतजामिया इस इलाके की तरफ तवज्जो नहीं दे रही है। प्रॉब्लम बेमार अत पे आव ना तहसीलदार ना आव ना गवर्नमेंट ना आव ना एनजीओ वाल आय ना पुलिस ना आव ना कह कसे ना आव ना योर यपर वोत वो माह रमजान रेत रोजदार रोजान सिन प्यूत ना बन ना बत फुल ना बन ना रहमतुक रेत खुदायस मंगो यह बेमार दूर गे बच मजूर दह करान तम गर बिहत करथी ना हेकान कह नबर ना नेरान दुकानदार द्रोग दिवान 60 रुपया दिवान टमाटर किलो 1.5 रुपया दिवान कॉकर किलो वजनस गम ना पचान। इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। मकामी अखबारों की सुर्खियों के शुमारे में आपसे फिर होगी मुलाकात। दीजिए अपने मेजबान मुझे यास्मीन मंजूर को इजाजत। अल्लाह निगहबान।